कोरोना की दहशत बरकरार, मोहलिक वायरस ने मजीद 16 अफराद से जिंदगी का हक छीन लिया। 330 नए केसेस रिपोर्ट। एसएसपी सीटीडी साहबजादा बिलाल उमर भी शिकार। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का बड़ा इकदाम, मुल्क में चीनी वैक्सीन साइनोफार्म के इस्तेमाल की इजाजत। लाहौर से सौतेली मासा सलूक 50 से ज्यादा मंसूबों के 4.5 अरब का इजरा रोक लिया गया। सीवरेज लाइनों पर काम बंद। मोहलनवाल, बाबू साबू, महर टाउन, जल्लो मोड़ में गंदे पानी की निकासी की स्कीम्स नामुकम्मल। गज्जुमता, मरगजार, इकबाल टाउन के मंसूबे अधूरे। लाहौर की सड़कों पर चिंची रिक्शों की हुक्मरानी। सस्ती और आरामदेह पब्लिक ट्रांसपोर्ट लाहौरियों के लिए ख्वाब बन गई। नए साल भी लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी बहाल ना हो सकी। 19 रूट्स पर चलने वाली 400 बसें कबाड़ बन चुकी। गफलत का खमियाजा अवाम भुगत रहे हैं। करप्शन की डायन साफ पानी पी गई। 100 सरकारी स्कूल्स में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का मंसूबा, हेरा फेरी की नजर। 20 स्कूल 10 माह बाद भी फिल्ट्रेशन प्लांट से महरूम। लाखों की रकम खुर्द बुद्ध का खदशा। एजुकेशन अथॉरिटी की तरतीब। 25 पब्लिक टॉयलेट्स में से सिर्फ 12 फ़ाल। बंद टॉयलेट्स बहाली के लिए फिजिबिलिटी का हुक्म। फतेहगढ़, मियां मीर दरबार, मिनी मार्केट समनाबाद समेत दीगर मुकामात के टॉयलेट्स ऑपरेशनल किए जाएंगे। 1 करोड़ 33 लाख की लागत आएगी। जनरल हॉस्पिटल इमरजेंसी की तोसी का मंसूबा सर्द खाने की नजर। इमरजेंसी के 110 से बढ़ाकर 500 बिस्तर का बनाया जाना था। मंसूबे पर लागत का तखमीना 40 करोड़ लगाया गया। 3 बरस बीत गए, कोई पेशरफ्त न हो सकी। चिड़ियाघर के बेजुबान मुआशी अबतरी का निशाना बन गए। लाहौर जू और लाहौर सफारी के पास पैसे खत्म। खुराक के ठेकेदारों की रकम रुक गई। नाला सप्लाई ने सप्लाई रोकने की तंबीह कर दी। चरिंद परिंद की खुराक बंद होने का खदशा। पंजाब माली मुश्किलात का शिकार और फिर भी 60 अरब की इजाफी अदायगियों का इंकिशाफ। अफसरान रिकवरी में नाकाम। 2019-20 की रिपोर्ट ने बांडा फोड़ दिया। गैर जरूरी अदायगियों में महकमे मवासलात और तामीरात, आपाशी, हाउसिंग और सेहत सरे फहरिस्त। हम यही ठीक हैं, तरक्की नहीं चाहिए। तहसीलदारों का तरक्की लेने से इनकार। कागजात ना भिजवाए, ओहदों पर बरकरार। महकमा SNGAD और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में डेडलॉक बरकरार। तहसीलदारों को कागजात की फराहमी के लिए बार बार याद दहानी कराई जा चुकी है। कलअदम तंजीमों से तहवील में लिए गए मदारिस और स्कूल्स की मॉनिटरिंग। एजुकेशन अथॉरिटीज को कमेटीज बनाने का हुक्म। टीम्स रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट देने की पाबंद। अब नर्सें भी PhD और मास्टर्स कर सकेंगी। पंजाब के 44 नर्सिंग स्कूल्स को कॉलेज का दर्जा मिल गया। तारीख में पहली बार 500 मर्द भी तरबियत हासिल करेंगे। शाहदरा नर्सिंग कॉलेज को खुसूसी हैसियत मिल गई। सूबाई वजीर यास्मीन राशिद कहती हैं, अगले 2 साल में मजीद 5 नर्सिंग कॉलेजेस बनेंगे। इदारों का अदम ताब, ज़ेरे जमीन पानी महफूज बनाने के मंसूबे को दर्ज का। कशी पार्क में वाटर टैंक की तामीर में मंजूरी के बावजूद ताखीर। बारिशों के दौरान फिरदौस मार्केट और अतराफ के मुसलसल ज़ेरे आब रहने का खदशा बरकरार। लागती तखमीना 5 से 7 करोड़ हो गया। वासात ज़ेरे ज़मीन पानी के ज़ख़ीरे के लिए मुतहर्रिक। लॉरेंस रोड अंडरग्राउंड टैंक की तदीनो आराइश के लिए मज़ीद 11 करोड़ जारी। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी गैर रजिस्टर्ड कारोबार के पीछे। इश्तिहारी एजेंसियां भी रेडार पर आ गईं। टैक्स नेट में शामिल करने के लिए 110 एजेंसीज की स्क्रूटनी। नोटिस जारी। 16% सेल्स टैक्स आयद। तजावुजात माफिया के पंजे तेज। पार्किंग स्टैंड्स को भी ना बख्शा। इकबाल टाउन की ग्रीन ब्लॉक मार्केट में रेडियो की भरमार। खरीदारी के लिए आने वालों को मुश्किलात। पैदल चलना भी दुश्वार हो गया। अहम शाहराह पर ट्रैफिक जैम भी मामूल बन गया। मनी लॉन्ड्रिंग केस। नुसरत शहबाज ने हाजिरी से इस्तिस्ना देने का हुक्म चैलेंज कर दिया। हाई कोर्ट में दरखास्त फाइल। मेडिकल सर्टिफिकेट भी पेश। शहबाज शरीफ की मेडिकल बोर्ड में जाती मुआलिज शामिल करने की दरखास्त पर समाअत हुई। एहतसाब अदालत ने कल तक के लिए फैसला महफूज कर लिया। शाहू की मलिया में जमीन का जाली ट्रांसफर। एंटी करप्शन में मुकदमा दर्ज। लीगी रहनुमा अफजल खोखर और सैफुल मुलूक खोखर नामजद।
1025 کنال سرکاری زمین جعلسازی کے خلاف کیس ڈی سی شیخوپورہ کی درخواست پر درج کیا گیا۔ سابق آئی جی مشتاق سکھیرا سے بلٹ پروف گاڑی اور سیکیورٹی واپس لینے کا حکم معطل۔ ہائی کورٹ کا پنجاب حکومت آئی جی اور دیگر فریقین کو نوٹس، جواب طلب کر لیا۔ ہائی کورٹ کے جج جسٹس چودھری عبدالعزیز مستعفی، ذاتی وجوہات کی بنا پر استعفیٰ دیا۔ جسٹس عبدالعزیز 26 نومبر 2016 کو جج تعینات ہوئے۔ چیف جسٹس محمد قاسم خان کا استعفے کی واپسی کے لیے جج سے رابطہ، ہفتے کے روز ملاقات ہوگی۔ چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق ملک اور ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم مومن علی آغا کی لاہور ہائی کورٹ آمد۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان سے ملاقات، عدالتوں میں درپیش انتظامی مسائل اور حل پر تبادلہ خیال۔ ڈالر کما کر وطن بھیجنے والے پولیس کے رویے پر نالاں، غیر ملکی تارکین کی جائیدادوں پر سے قبضہ چھڑانے میں عدم تعاون کی 261 شکایات، وزیر اعلیٰ کو صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ داد رسی کے لیے وزیر اعظم سے بھی رابطہ۔ کانٹریکٹ ملازمین کو مستقلی کی خوشخبری، پنجاب کابینہ نے سمری منظور کر لی۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن کا تمام انتظامی سیکرٹریز کو مراسلہ۔ کابینہ کمیٹی برائے قانون سے مزید 8 پناہ گاہوں کے قیام کی منظوری۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل میں ترامیم بھی منظور۔ بدماشوں عادی مجرموں کو سیدھا کرنے کے لیے پولیس کا نیا طریقہ، آئندہ تھانے پیش ہونا ہوگا، باقاعدہ حاضری لگے گی۔ پنجاب پولیس کو مغرب کی طرز پر گامزن کرنے کے لیے ترامیم تیار، سفارشات ہوم ڈپارٹمنٹ کی میز پر۔ سینٹ الیکشن میں باقی لیگی اراکین ترک کا پتہ، تحریک انصاف کے منحرف فراکین سے مسلسل رابطوں پر مسلم لیگ نون پریشان۔ جلیل احمد شرق پوری، غیاث الدین، فیصل نیاسی، نشاد ڈہا اور اشرف انصاری اہمیت اختیار کر گئے۔ بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، نون لیگ کے دور اقتدار کے ساتھ ہی مشکل میں غائب سابق ڈپٹی میئر حاجی اللہ رکھا، سابق وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ شیخ شاہد نے گوشہ نشینی اختیار کر لی۔ نوشاد حمید، ماجد ظہور، شہباز جٹ، شفقت حسین بھی منظر عام سے غائب۔ چوہدری پرویز لاہی سے لاہور بار کے نومنتخب عہدیداروں کی ملاقات، ملک سرود، احمد سعد خان، رانا شاہد، ایم ایچ شاہین شامل۔ وکلا کے مسائل اور ان کے حل پر تبادلہ خیال، طاہر نصر اللہ وڑائچ، خواجہ محسن عباس، چودھری صفدر حیات بھی موجود تھے۔ آئی جی پنجاب انعام غنی کی زیر صدارت اجلاس، کرائم سین محفوظ بنانے کی ضرورت پر زور، کوتاہی برتنے پر اہلکاروں سے جواب طلبی ہوگی۔ اٹلی کے سفیر اینڈریاس کا الحمرا آرٹس کونسل کا دورہ، منیزہ ہاشمی سمن رائے سے ملاقات، اسٹوڈیو گیلری ہاؤس دیکھے، اعزازی شیل بھی پیش کی، موزی سفیر لاہور چیمبر بھی گئے۔ صدر میاں طارق مصباح، ناصر حمید خان سے ملاقات، تجارتی امور پر بات چیت۔ کورونا سوسائٹی آف انٹرنل میڈیسن جنرل کی افتتاحی تقریب، گورنر پنجاب چودھری سرور، وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں کی شرکت، پروفیسر جاوید اکرم، پروفیسر خالد مسعود گوندر، پروفیسر عامر، ساجد عبید اللہ سمیت دیگر شخصیات بھی شریک ہوئیں۔ 18,000 افراد کی کورونا ویکسین، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا اعزاز، ٹیلی میڈیسن پروگرام کو آگے بڑھانے کا مشن۔ پروفیسر جاوید اکرم نے کہا کہ یونیورسٹی آف ہیلتھ انفارمیٹکس میں ماسٹر ڈگری پروگرام شروع کرنے جا رہی ہے۔ گورنر پنجاب کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ شاہدرہ ٹیچنگ ہسپتال میں صفائی کے ناقص انتظامات، ملازمین بھی غیر حاضر، صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کا نوٹس۔ ایم ایس ڈاکٹر شاہد اقبال قریشی کو معطل کر دیا، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ رپورٹ کرنے کا حکم۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کی دم توجہی، 2 ماہ بعد بھی جامعات کے لیے یکساں قوانین نہ بن سکے۔ سرکاری جامعات میں تعیناتیوں میں تاخیر، یونیورسٹی آف ایجوکیشن، LCWU، GCU اور یونیورسٹی آف ہوم اکنامکس میں رجسٹرار، کنٹرولر اور خزانچی نہ ہونے سے مشکلات۔ قومی امن کمیٹی کے عہدیداران کی خدمت کے اعتراف میں تقریب، صوبائی وزیر اقلیتی امور اعجاز عالم، صدر PTI پنجاب اعجاز چودھری کی شرکت، مفتی محمد آصف نعمانی، ندیم احمد، رانا اختر، نعمان قاضی، شعیب حیدر، علی رضا نقوی سمیت شخصیات میں اعزازی شیلڈ تقسیم کی گئیں۔
थैलेसीमिया में मुब्तला बच्चों के मोहसिन सुंदस फाउंडेशन के बानी मुन्नू भाई को बिछड़े 3 बरस बीत गए। अजीम समाजी कारकुन, अदीब, दानिश्वर, ड्रामा निगार आज भी चाहने वालों के दिलों में जिंदा। सुंदस फाउंडेशन में कुरान। सिटी जिमखाना क्रिकेट क्लब के साबिक सदर बशीर परवेज की याद में T20 टूर्नामेंट। शफकत राना क्लब ने बशीर परवेज क्रिकेट अकेडमी को 2 विकेटों से शिकस्त दे दी। और पिला क्लॉक स्टूडियो में मियां मोहम्मद बख्श के कलाम की रिकॉर्डिंग सूफी गुलूकार हुसनैन अकबर और मोहम्मद असलम बाहू ने रिकॉर्डिंग करवाई।